बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सरदार मोहम्मद साबिर अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के रंग साबिर अब्बासी के संग। आज पाकिस्तान के रंग में मैं एक रंग लाया हूं खिदमत इंसानियत का। और ख़िदमत इंसानियत अल्लाह सुब्हानहू तआला को बहुत पसंद है। जो बेघर है उनको घर दिया जाए, जो भूखे उन्हें खाना खिलाया जाए, जो बेछत है उन्हें छत दी जाए, जो बेतालीम है उनको तालीम दी जाए। ये मिशन लेके आगे बढ़ रही थी एक ख़ातून जिनका नाम शमसा महाजबीन है। उन्होंने बनाया सदा इंसानियत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। गवर्नमेंट ऑफ सिंध से रजिस्टर्ड हैं और अरसा 13 साल से साफ इस फील्ड में मौजूद हैं और लोगों की खिदमत कर रहे हैं। हमारी खुश नसीबी है कि आज हमारे स्टूडियो में ऐसी अजीम खातून मौजूद हैं जो इंसानियत की खिदमत कर रही हैं। मैं अस्सलाम वालेकुम कहूँगा आपको मोहतरमा। वालेकुम अस्सलाम। आप तशरीफ़ लाएँ, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया। ये आपने ख्याल क्यों आया आपको कि जनाब ये खिदमत इंसानियत करनी है? इंसानियत कुछ ब्लड में होती है। अच्छा अच्छा। ये गॉड गिफ्टेड होती है। अल्लाह ताला हर किसी को तौफीक नहीं देता और अल्लाह ने जब अपने कोई काम लेने होते हैं जी जी। तो शायद मेरा ये ख्याल है और मैंने सुना भी है कि वो अपने बंदे चुन लेता है। जज़ाकल्लाह। और मैं अपने आप को इस काबिल तो नहीं समझती, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे इस खिदमत के लिए चुना है और मैं चाहती हूँ कि मैं लगातार मरते दम तक इंसानियत की, दुखी इंसानियत की आवाज़ बनी रहूं और गरीबों की मदद करती रहूं। मदद करने वाला बेशक हमारा रब है, बेशक। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद नहीं आते, अपने ही बंदों में से किसी को चुन लेते हैं अपने बंदों की मदद के लिए। दुरुस्त कहा आपने, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बंदों की मदद के लिए बंदों को ही चुन लेते हैं। अच्छा, आप अरसा 13 साल से इस फील्ड में हैं, तो अपने तजर्बात के हिसाब से क्या कहेंगे कि ये प्राइवेट लोग जो हैं, आप लोग हैं, ये खिदमत कर रहे हैं, हुकूमती इदारे इसमें आगे क्यों नहीं बढ़ते? ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। कोई बात नहीं, आप हम बिल्कुल कह सकते अपनी हैं। मुख्तसर और सी गुफ्तगू में यही कह सकते हैं कि हम लोग पाकिस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान कलमे पे बना था, इस्लामी रियासत बनाने के लिए, इस्लाम मुसलमानों के लिए बना था। और मेरी दुआ ये है कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क को इस्लामी मुल्क बना दे और इधर इस पाकिस्तान में इस्लामी रियासत कायम होनी चाहिए और हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो गुर्बत की लकीर से भी नीचे जाके अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट अगर उस लेवल पे आए, देखे कि गरीब किस तरह गुजर बसर करता है। वैसे आप मीडिया तो बहुत बोलते हैं, लेकिन बदकिस्मती से हमारे हुक्मरान अपने महल से निकले तो उनको पता चले ना कि गुर्बत होती क्या है। आपने दुरुस्त कहा कि वो महल से निकलेंगे तो उन्हें मालूम होगा गरीब की तकलीफ़ें क्या हैं। अच्छा, ये बताइए, आपने 2 शोबे बहुत मखसूस रखे हुए हैं, एक हेल्थ और दूसरा एजुकेशन, यानी कि सेहत और तालीम। तो सेहत के हवाले से आपने क्या क्या कारकर्दगी है आपकी और क्या क्या लोगों को फ़ायदे पहुँचाए? सेहत के हिसाब से कुछ ज़्यादा तो नहीं, चंद लोगों का इलाज मुआवजा करवा लेती हूँ, लोगों को मेडिसिन पहुँचा देती हूँ जितना अख्तियार में होता है। बहुत सारे लोगों को मेडिसिन, इलाज, और इस पे हम काम कर रहे हैं और हम चाहते हैं, हम लोग कर भी रहे हैं, हमारी कोशिशें हैं कि हम कंटिन्यू इसको रखें कि गरीब आदमी जब घर से इलाज के लिए निकलता है तो हमारे सरकारी अस्पतालों में एक जिना अस्पताल है, एक अब्बासी अस्पताल है और एक सिविल अस्पताल है। हमारी कराची इतनी बड़ी आबादी में सिर्फ ये 3 हॉस्पिटल हैं और इनमें जो जो सहूलतें आप भी बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ है। पूरे पाकिस्तान से कराची में इन तीनों अस्पतालों के बाहर कितने लोग अपने इलाज और मालिजों के लिए आते हैं और ऑपरेशन के लिए सीरियस कंडीशन में वो कई दिन, कई महीने अस्पतालों के बाहर इलाज के लिए, डॉक्टरों के लिए, मायने के लिए, ऑपरेशन के लिए वो बोरिया बिस्तरा लगा के अस्पतालों के बाहर बेयार व मददगार पड़े होते हैं। तो कोई पुरसान हाल नहीं है, गरीबों का तो कोई पुरसान हाल नहीं है। ये सारा मंजर देख के बहुत तकलीफ होती है।
تو اس کے لیے ہم نے یہ سوچا کہ ہم لوگ اپنی مدد آپ جو آج تک ہم 13 سال سے چل رہے ہیں اپنی مدد آپ اور کچھ ایسے ہمارے ممبران اور کچھ ایسے کچھ کہہ لیں کہ اونٹ کے منہ میں زیرہ ایسے کچھ لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ دیتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم گھر گھر گلی گلی جو ہے میڈیکل کیمپ لگائیں اور گھر گھر علاج معالجے کی سہولت جہاں تک ہم سے ہو سکتا ہے ہم ان کو پرووائڈ کریں۔ اچھا، میڈیکل کیمپ کے حوالے سے آپ نے کہا، تو آپ کی آرگنائزیشن نے بھی کچھ میڈیکل کیمپس لگائے ہیں؟ جی ہاں، ہم لوگوں نے ابھی خدا کی بستی میں کیمپ لگایا تھا 25 دسمبر کو، اور ابھی ہم نے پچھلے ہی ہفتے اورنگی ٹون گلشن بہار میں ہم لوگوں نے ایک فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا۔ اس میں کافی مایناز ڈاکٹر ہم نے بلائے تھے اور لوگوں کا علاج معالجہ ہوا، اور فری ہم لوگوں نے میڈیسن ان کو ڈسٹریبیوٹ کری اور ان کے چیک اپ کیے، اور کافی حد تک ہم لوگوں نے پرائیویٹلی ہم لوگوں نے اپنے جیب سے ان کو میڈیسن خرید کے، جو ڈاکٹروں نے ان کو ایڈوائز کی، ہم نے اپنی جیب سے ان کو خرید کے ان کو یہ سہولت دی کہ آپ جو وہاں پہ ہمارے پاس کیمپ میں میڈیسن نہیں تھی تو وہ ہم نے ان کو میڈیکل اسٹور سے خرید کے اپنے فنڈ سے آپ نے دی۔ اچھا دیکھیے کہ ایک چیز اور بھی آپ نے کہی ہے کہ جناب ہیلتھ کے حوالے سے لوگ آتے ہیں اور باہر اسپتالوں کے پڑے ہوتے ہیں فٹ پاتھوں پہ، سڑکوں پہ، تو آپ کے ادارے نے کوئی ایسا سوچا ہے کہ ان لوگوں کے لیے کوئی شیلٹر ہم بنا دیں جہاں پہ ایسے لوگ آ کر رات گزار سکیں؟ جی بہت اشد ضرورت ہے اس پہ۔ اللہ پاک پہلے تو ہمارے ملک کو جو ہے، ہمارے شہر کو، کراچی شہر کو جو ہے، ہمارے بہت سارے ادارے ہیں جو اپنے کارکردگی میں غفلت برت رہے ہیں، جیسا کہ صفائی۔ ٹھیک ہے، اگر صفائی ہمارے اسلام میں نفس ایمان کا درجہ رکھتی ہے، ہمارے پیارے نبی نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، کہ صفائی نفس ایمان ہے۔ ایک تو یہ ہمارے اسلامی ملک میں، ہمارے جو اسلام کے نام پہ ملک بنا، ہمارے حکمرانوں کو بھی جو ہے دین اسلام سے لگاؤ ہونا چاہیے، اور صفائی نفس ایمان ہے، اس فارمولے پہ کام شروع کر دیں۔ ایمان کا حصہ ہے آدھا، تو اگر ہمارا شہر صاف ہوگا تو بیماریاں بھی کم ہوں گی۔ ٹھیک ہے، رہ گئی تعلیم کی بات، لوگوں میں اویئرنیس ہوگی تو بیماریاں بھی کم ہوں گی، اور ہسپتالوں کے نہ اتنا باہر رش ہوگا اور نہ اتنی پریشانی۔ گورنمنٹ پہ بھی بوجھ ہے اور عوام پہ بھی، ان کے خود کے بھی۔ تو ایسے شیلٹر ہونے چاہیے، ایسے شیلٹر ہوم ہونے چاہیے کہ ان لوگوں کو رہائش دی جائے، ان لوگوں کو کھانا دیا جائے، انہیں سردی گرمی میں ان کو سہولتیں مہیا کی جائے، تاکہ وہ اپنے مریض کو، جو دوسرے صوبوں سے آئے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ان کو علاج معالجہ آرام سے وہ کروا سکے، اپنے مریض کو جو ہے وہ علاج کروا کے اپنے صوبے میں واپس چلے جائیں۔ یا پھر میں یہ چاہتی ہوں، گورنمنٹ سندھ سے میرا ہمیشہ یہی تقاضا ہے کہ ہر صوبے میں جنا ہاسپٹل جیسے ہاسپٹل ہونے چاہیے، کہ کسی کو سفر نہ پڑے، کسی کو اتنی دور آ کے اپنے مریض کو، بہت سارے لوگ یہاں آتے ہیں اور وہ اتنے سادہ لوگ ہوتے ہیں کہ انہیں یہی نہیں پتا ہوتا کہ یہ کیا مرض ہے، کیا نہیں ہے، کدھر جانا ہے، کس ڈاکٹر کو دکھانا ہے، اور وہ یہاں پہ خچل خوار ہوتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے آپ نے کہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہوتی۔ ناظرین جائیے گا نہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں شمسہ ماجبین، ہم ان سے گفتگو جاری رکھیں گے۔ دیکھتے رہیے پاکستان کے رنگ، صابر عباسی کے سنگ، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔